से बढ़कर एक दलील, एक से बढ़कर एक दलील। इसराइल और अमेरिका की जानिब से ईरान पर हमले और ईरान के सुप्रीम लीडर आयतुल्लाह सैयद अली खामेनेई के कत्ल के खिलाफ शहर हैदराबाद के तारीखी चार मीनार के दामन में मौजूद मक्का मस्जिद के रूबरू आज बाद नमाज जुम्मा शहरियान हैदराबाद ने एहतजाज दर्ज कराया। इसराइल अमेरिका के खिलाफ नारे लगाए मुसल्लियों ने पुरअमन एहतजाज दर्ज किया, जिसमें कांग्रेस के हल्के चार मीनार के इंचार्ज लीडर और राशिद खान कांग्रेस लीडर और दीगर शहरियों ने हिस्सा लेते हुए अमेरिका और इसराइल की कार्रवाई के खिलाफ हुकूमत हिंद से भी मुदाखलत की मांग की। इस मौके पर एहतजाजियों ने प्ले कार्ड्स और बैनर थामे थे, जिसे पुलिस ने खींचते हुए एहतजाजियों को मक्का मस्जिद के रूबरू से हटाते देखा गया। पुलिस की जानिब से एहतजाजियों को मुंतशिर करने की कोशिश की गई। बावजूद इसके एहतजाजियों ने पुरअमन मुजाहरा करते हुए अपने अपने मंजिलों का रुख करते हुए वापस लौट गए। पेश है इस खुसूस में यहाँ के कुछ झलकियां। ब्यूरो रिपोर्ट siyaasat.com। नीचे करो जी, लोगों बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हम यहाँ मक्का मस्जिद हैदराबाद की सरजमीन से तमाम मुसलमानों की जानिब से ईरानियों को और तमाम दुनिया के मुसलमानों को, ख़ास तौर पर अहले फ़लस्तीन को इस गम पर हम ताज़ियत पेश करते हैं, तसलियत पेश करते हैं। और उम्मत इस्लामिया को इस बात पर फ़ख्र है कि हमारे पास ऐसे लीडर हैं, ऐसे हुक्मरां हैं जो अपनी जान देकर उम्मत की हिफाजत करते हैं। वरना दुनिया में ऐसे हुक्मरां हैं जो अपने आप को बचा लेते हैं, मुल्क और मिल्लत को दांव पे लगा देते हैं। पूरा मुल्क जल जाए तो उन्हें कोई फ़र्क नहीं पड़ता, पूरी कौम मर जाए तो उन्हें कोई फ़र्क नहीं पड़ता। आज पूरा इसराइल जल रहा है, पूरा इसराइल तबाह हो रहा है, लेकिन वहाँ के हुक्मरां ऐश कर रहे हैं। आज हमारी सबसे बड़ी गलती यही थी कि हमने क़ातिलों को अपना मुहाफ़िज़ समझा, हमने क़ातिलों पे भरोसा किया, जिसकी वजह से आज हमारे ममालिक पर जो कुछ भी मुसीबतें परेशानियाँ आ रही हैं, इन लोगों की वजह से आ रही हैं कि जो लोग क़ातिल थे मगर हमारी हिफाजत का ढोंग रचा रहे थे, आज वो लोग भाग गए, आज वो लोग फ़रार कर गए। तो लिहाजा हम यहाँ से ये पैगाम देते हैं मिल्लत इस्लामिया को कि आप लोग मुत्तहिद रहें और सब के सब एक होकर इन दुश्मनों का मुकाबला करें। तुम्हारे दोस्त यहूद व नसारा नहीं हो सकते। ऐ मोमिनों, ऐ मुसलमानों, तुम अपना सरपरस्त यहूद व नसारा को मत बनाओ और उनको अपनी सरहदों से दूर कर दो, अपने मकामात से दूर कर दो। अल्लाह फ़लस्तीन को कामयाबी अता फरमाए, मस्जिद अक़सा को आज़ाद फरमाए और मुंजी आलम बशरियत के ज़हूर में ताबीर। रहीम। पहले तो मैं आप सबको माह रमज़ान की बहुत बहुत मुबारकबाद देता हूँ। आज सरजमीन मक्का मस्जिद के पास बाद नमाज जुमा जॉइंट एक्शन कमेटी के सदर जनाब मुश्ताक मलिक साहब के ज़ेर सदारत में एक एहतजाज मुनक़िद किया गया और ये एहतजाज इजराइल के ख़िलाफ़ है, ये एहतजाज यूएस के ख़िलाफ़ है और हम सख्त मज़म्मत करते हैं कि बुज़दिली से इजराइल और यूएस
نے مرحوم آیت اللہ خمینی کو شہید کر دیا. آپ کو بتاتا چلوں کہ یہ جو ایران کی جنگ ہو رہی ہے اسرائیل اور USA، یہ جنگ حق اور باطل کی ہے. حق پر ہے ایران، باطل ہے اسرائیل اور USA. یہ فرق کو ہمیں سمجھنا ہوگا. آج مرد مجاہد ایران ایک ہی ملک حق کی راہ میں لٹنے کے لیے تیار ہے، اور وہ یہود نصارہ سے اکیلے مقابلہ کر رہا ہے کیونکہ امت محمدیہ خطرے میں ہے بول کر. اور جو شہید آیت اللہ خمینی کی شہادت ایک مثال قائم کر ڈالی کہ جب بات آتی ہے امت مسلمہ کی، جب بات آتی ہے اسلام کی، جب بات آتی ہے ہمارے قرآن مجید کی، جب بات آتی ہے سارے میں انہوں نے کہہ دیا تھا کہ ایمان کے سچے ہیں. مجھے یاد آ رہی ہے وہ حدیث صحیح بخاری کی، جب حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت سلمان فارسی کے کندھے پر رکھ کر کہا ہاتھ کہ جب بات آتی ہے علم کی، جب بات آتی ہے ایمان کی، جب بات آتی ہے ستاروں کی، تو آسمان کے بلندیوں پر بھی جا کے فارس کے بچے وہ بھی حاصل کرتے. آج وہی دیکھنے کو مل رہا ہے آپ کو. ارے ہم مقابلہ کر رہے ہیں یہود نصارہ سے، ہم مقابلہ کر رہے ہیں ان کے ٹینک سے، ان کے میسائل سے. ہم ڈرنے والوں میں سے نہیں ہے. اور تم کوشش کرتے تو کر لو. میں ایران کے قریب کوئی آ نہیں سکتا، ایران کے تخت کو کوئی ہلا نہیں سکتا، کہ تو اللہ کی نظر ایران کے تخت پہ ہے. US کا کیا منصوبہ تھا کہ ایران کا تخت الٹ پلٹ کرنا، ایک درار بھی نہیں پہنچنی. کہ تو اللہ کی نظر وہ تخت پہ ہے، وہ قوم پہ ہے. اے یہود نصارہ، تو نے کون سے قوم کے ساتھ مقابلہ کر رہے ہو تم لوگ؟ یہ جان لو، یہ جوان مرد ہے جو جام شہادت نوش کرنے کے لیے سدا تیار ہے. آج ہم سب یہاں پر کیوں جمے ہوئے؟ ہم ایک پیغام بھیج رہے ہیں یہود نصارہ کے کہ تو آزما لے تیرا میسائل، تو آزما لے تیری طاقت، تو آزما لے زور. ہم کلمے کے بنیاد پہ آگے بڑھیں گے، ہم اسلام کے بنیاد پہ آگے بڑھیں گے. یہود نصارہ یہود اور نصارہ سے ہم مقابلہ کریں گے. اور یہ یاد رکھو، میں نوجوانوں میں یہ شعور بیدار، یہ یاد رکھو کفر کی حکومت چل سکتی ہے، ظلم کی حکومت نہیں چل سکتی. اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا ارشاد فرمایا؟ ظلم کرنا بھی حرام ہے، ظلم سہنا بھی حرام ہے. تو میں پورے ادباً گزارش کرتا ہوں میرے نوجوانوں سے، میرے ماں بہنوں سے کہ آپ دعا کرو ایران کے حق میں. تو ایران وہاں پہ مقابلہ کر رہا ہے کئی ممالک سے، تو ہمارا فرض بنتا کہ ہم سرزمین حیدرآباد، سرزمین ہندوستان سے ان کے حق میں دعا کریں کہ اے اللہ تو جیت لکھ دے.